बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 20 जुलाई साल 2021 और आज मंगल का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का बाकायदा आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी को शरीक गुफ्तगू करते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़ें कि वो कि हम आपकी खिदमत में। बेशक यार देखो, अब ये खबर छपी है कि पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने कहा है कि जनाब भारत के वज़ीर खारजा की तरफ से ये इतराफ़ कि उन्होंने पूरी लॉबिंग की है कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में रहे। है ठीक है, पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में रहे तो नहीं तो भारत पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकलवाने की लॉबिंग करता। उसने यही करना भाई था। वो आपकी हरीफ रियासत है, वो आपका दुश्मन मुल्क है, आप उसे बार बार सुबह शाम उठते बैठते लेटते सोते दुश्मन करार देते हैं, तो वो दुश्मनी क्यों ना करे? ठीक, तो असल में तो आपको अपना सिलसिला ठीक रखना चाहिए था ना। आपने एक ऐसे हनक और जाहिल शख्स को मुसल्लत कर दिया है जो कि पाकिस्तान में ऑफिशियल पोजीशन पे बैठ के ऑफिशियल मीडिया के जरिए, जब ये, मैं भौंके का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाह रहा, जो ये कहेगा, जो ये फरमाएगा कि पाकिस्तान में 10,000 करोड़ अरब डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग होती है, तो उसके बाद FATF तो क्या, दुनिया की तमाम दूसरी भी, ये इंटरपोल वगैरह भी जो है वो डंडा चौक के आ जाएंगी कि जनाब है क्यों इंडिया थे, क्योंकि सरकारी ओहदे पे बैठा हुआ, सरकारी वसाइल इस्तेमाल करके, सरकारी मीडिया के जरिए, सरकारी टीवी के ऊपर वो ये बात करेगा, बात कर तो रहा है। सबूत की जरूरत ना रह गई। तो फिर किसी सबूत की जरूरत क्या रह गई यार? आप अपना घर दुरुस्त करते। वो तो आपको शौक था कि हर कीमत के ऊपर हमारी 2 साल की मेहनत जाया हो जाएगी, इसको मुसल्लत करना है, तो कर लिया तो फिर चखो ना। वो इंडिया तो ये करेगा ना यार। और वो क्या लॉबिंग करे कि पाकिस्तान को FATF में से निकाल दें? वाह, यानी ये यहाँ पे कौम को माइल कर रहे हैं कि बस जी वो एक ही है जी, बस वो फार्मूला कश्मीर का जी, कि वो जो उनके पास है उनका, जो इनके पास है इनका नहीं। अब वो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को अपने नक्शे का हिस्सा दिखा के, और ये जो है ये जाहिल आदमी न्याजी अब्दुल्ला खान न्याजी, हथियार डालने वाले का पल्टन ग्राउंड का जो भांजा है या भतीजा है, क्या नाम है इसका, इसके जरिए वो बाकी भी लेने के मूड में है। ये वो जाहिल लोग हैं जो सिर्फ हमें समझाने में लगे हुए हैं। इन जाहिल और गंवार लोगों का, ये जो PTI और इसके सरप्रस्त हैं, इनका कोई बाप ही नहीं है यार। मतलब यार, आप किसी बात पर टिके तो सही, आप खुद इस यूनिलैटरली यक तरफा तौर पर सरेंडर करते जा रहे हैं कि हम ये कर लेते हैं, वो ये कर लेगा। वो नहीं करता भाई, वो तुम्हारा बाप है, वो नहीं करता। ठीक है, वो तो बाकी पाकिस्तान को भी मर्ज करना चाह रहा, तो एक दिन ये भी मान लोगे। कभी तुम अंगूर अड्डा दे आते हो, कभी कारगिल दे आते हो, कभी कुछ दे आते हो। तुम्हारे बाप का है ये मुल्क यार, तुम्हें चौकीदार रखा हुआ है, तो हिफाजत करो उसकी। तुम बांटने पे लगे हुए हो, कभी शाह ईरान को दे देते हो, कभी चीन को उठा के दे देते हो। यार क्या, कितना रह गया ये मुल्क अब यार, तकसीम करते करते कभी खुद अपने लोगों को लाट कर देते हो। गुस्सा ही चढ़ा देता है मैनू। चाइना, इंडिया क्या करेगा? वो तो आपको नहीं बख्शेगा, उसे पता है यार एक शिकार है सामने। तो जो वैशी जानवर होता है, वो तो शिकार को जो है वो गिरता हुआ देख के, तो वो उसकी तरफ मजीद लीथल हो जाता है, उसे पता चल जाता है ये शिकार मुझे मिलेगा। ठीक है, वो तो आपको गौर करना चाहिए कि आप क्या हमाकते फरमा रहे हैं। और वो जनाब तलब फरमा लिया। किसने? किसको? चाइना ने। किसको तलब तो प्राइम मिनिस्टर को फरमाया था, लेकिन शाह महमूद कुरैशी जा रहा है ईद के फौरन बाद माफी मांगने के लिए। कल के प्रोग्राम में आपने कहा था कि वो फटी पड़ा पाकिस्तान पे, उसने वाकई लोगों को नौकरियों से निकाल दिया। नहीं, वो फिर उन्होंने कहा कि नहीं, वो चीन की आला क़यादत ने कहा कि नहीं, काम नहीं बंद करना। ठीक है, आर्जी वक्फा है, वक्फा उन्होंने कर दिया है, लोगों को घर भेज दिया, लेकिन आर्जी तौर पे काम जल्द दोबारा शुरू होगा, मुलाजमत से नहीं निकाला। पहले इतना उन्होंने अप्रूवल नहीं किया, अन्य जज्बाती ना हो जाए। वो जज्बाती बहुत हुए हुए ना, जिस तरह हम जाके उनका मजाक उड़ा रहे हैं। ठीक है ना? सही है। हाँ,
میں نے آپ سے کہا ہے نا کہ وہ حملہ اندر اور باہر سے بڑا شدید حملہ ہو رہا ہے. تو دادا جی اب معافی مانگنے جا رہا ہے, معافی ملے گی اسے؟ ایک دنگا طیارہ اغوا ہو کے آیا تھا پاکستان انڈیا کا, اس کے بعد پھر پاکستان اور مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان کے درمیان انڈیا نے ہوائی راستہ بند کر دیا تھا, اور پھر وہ کہا جاتا ہے وہ بنیاد تھی مشرقی پاکستان کے الگ ہونے کی. اور وہ جو ہاشم قریشی تھا اور وہ جو سارے احمق لوگ تھے, وہ بعد میں پھر جو ناول لکھے گئے, جو کتابیں لکھی گئیں, تو جو تحقیقی مضامین چھپے, اس میں ثابت ہوا کہ ان ہم احمقوں کو انڈیا استعمال کر رہا تھا کسی اور راستے کے ذریعے. ٹھیک ہے, تو یہ جو اس وقت یہ والا جو ہے نا, اس کو بھی یہی صورتحال سمجھا جائے. اور پاکستان کی حکومت جو تھی اس وقت بھی اس طرح کے ڈفر ایک ایوب خان کی حکومت تھی, بلکہ نہیں, یحییٰ خان کی حکومت چل تھا اس وقت وہ بھی. ہاں, یحییٰ خان کی حکومت تھی. تو پھر خیر کیا کریں, اب بھی یحییٰ خان کے ورثہ کی حکومت ہے. ہاں, لیکن اس حکومت کی جنرل کون ہے؟ سکندر مرزا جو تھا وہ پوتا تھا میر جعفر کا. ہاں جی, ٹھیک ہے نا, اور اس کے حقوق کے بارے میں بڑے مسائل پیدا ہو گئے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. اس کی جو اولاد ہے وہ امریکہ میں بیٹھ کے کہہ رہی ہے کہ جی ہمارے حقوق ادا نہیں کر رہی حکومت پاکستان. دادا جی آ جائے گا وہ بھی دعویٰ لے کے, جنرل سکندر مرزا تھا نا, کوئی نہ کوئی اس کو بھی الاٹ کر دیں گے پاکستان کا حصہ. جنرل رانی کون ہے اس حکومت کی؟ لیگیسی تو وہی جا رہی ہے. میرا شعبہ نہیں. اچھا, ہاں, میں نے کبھی اس طرح کے کام کیے نہیں. دادا جی کرنے کو کون کہہ رہا ہے, نظر رکھنا تو صافی کا کام ہے. مائی بڑا مائنڈ کرتی ہے. اچھا جی, اکانومی کی خبریں تھرو کرنے لگوں. پہلی خبر, آکشن کے رزلٹ کے مطابق اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 802.76 ارب روپے کے ٹی بلز پاکستان انویسٹمنٹ بورڈ کے فروخت کر دیے. اس کا عام الفاظ میں مطلب یہ ہے کہ حکومت پاکستان نے اس ہفتے میں 802 ارب روپے کا قرضہ بینکوں سے لے لیا ہے جی. یہ اس کا سادہ سا مطلب. آگے چل. کل کے پروگرام میں خبر رہ گئی کہ اوپیک کی ڈیل ہو گئی. اچھا جی, اوپیک کی ڈیل ہو گئی ہے, صلح ہو گئی ہے. چلو. اوپیک اور اوپیک سے جو نان اوپیک ممالک ہیں جنہیں اوپیک پلس کہا جاتا ہے, وہ تیل کی پیداوار بڑھانے کے معاہدے پر متفق ہو گئے. تیل کی پیداوار بڑھ رہی ہوگی تو اس کی قیمت نیچے آ رہی ہے, نیچے آ رہی شروع ہو ہوگی. گیا. اور اس صورت میں جب کپتان جو ہے نا وہ پیٹرول کی قیمت بڑھائے گا نا, تو انشاءاللہ اتنی کہ لانتیں پڑیں گی کہ نہ صرف خود کفیل ہوگا بلکہ برآمد کرنے کے قابل بھی ہو جائے گا. جی اس قدر لانتیں پڑیں گی, اس قدر تبرہ ہوگا اس کے اوپر کہ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں اور تو پاکستان میں تیل کی قیمتیں بڑھاتا جا رہا ہے. $1 فی لیٹر یاد رکھنا بس. جی, اہم بات یہ ہے کہ اوپیک پلس کی جانب جیسے میں آپ کو بتاؤں جتنی انہوں نے قیمت بڑھانی ہے نا, ایک ہی دفعہ نا 20 روپے کے 2 جمپ لیں جنیاں گالاں پینیاں نے پہ جان. ٹھیک ہے نا, یہ ہر ہفتے 5 10 ہر 15 دن بعد 5 10 روپے بڑھائیں گے نا, اس سے لانتوں کی تعداد میں اور مقدار میں اضافہ ہو جائے گا. میرا مشورہ ہے خاک سار کا. اگر آپ کو میں یاد دہانی کرواؤں تو عبداللہ صاحب جو تھے, عبداللہ یوسف صاحب پاکستان کے پیٹرولیم سیکٹری تھے, اور نواز شریف صاحب کا دوسرا دور تھا. اچھا جی, یا پہلا تھا, نہیں دوسرا دور ہی کہنا چاہیے. اس میں انہوں نے ایک دن میں پیٹرول کی قیمت 16 روپے سے بڑھا کے 26 روپے لیٹر کی تھی. او سبحان اللہ, بلکہ 16 سے بڑھا کے 26 روپے کی تھی, مجھے یاد ہے. 60% کا گین ایک دن کے اندر ڈاز کر کے بڑھا کے نا انہوں نے کہا جی لوگ کاٹ لو جنیاں گالاں کٹنیاں. ہفتے بعد معاملہ سیٹل ہو گیا. ٹھیک ہے نا. اب ان احمقوں کو کوئی یہ عقل دے, میں دے رہا ہوں کہ آپ کو طے ہے نا کہ 1 لیٹر پر پہ لے کے جانا ہے. ٹھیک ہے, $1 پر ڈالر پہ لے کے جانا ہے, اور آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ ڈالر 185 تک جا رہا ہے. آپ نہیں بڑھانا, خبر دے رہے ہیں, پیمنٹ کے پریشر پڑے ہوئے ہیں. تو ڈالر جو ہے اس سال کے لیے 184 روپے تک کیا ہے کیلکولیٹ, تو 184 تک لے کے جانا ہے. ابھی تو 160 پہ پھر رہے نا جی. ایکو وری بہ کے پریس کانفرنس کروا دیو,
ਹਮਾਦ ਹਸਨ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਨੇ, गाली पड़ती है, मजीद पड़ जाएगी। उसकी इतनी बेइज्जती होती है, इतनी गालियां पड़ती हैं उसको, तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, तो और गालियां खा लेगा। एक दिन बह के इसको कर दें यार, ये टंटा निकालें यार। जी, खबर का दूसरा हिस्सा, पूरी खबर पढ़ लूं। जब कोविड का जब पेंडेमिक आया और पैनिक क्रिएट हुआ, उस वक्त ओपेक ने 1 करोड़ बैरल यौमिया पैदावार कम कर दी थी। अब जो मुआहदा हुआ है उसके मुताबिक अगले महीने यानी अगस्त से लेके दिसंबर तक 4 लाख बैरल यौमिया से 20 लाख बैरल यौमिया तक सप्लाई बढ़ाई जाएगी। यानी अगर ये फुल पेस पे चली भी गई तो कोविड में जो कमी की थी उसका 20% अचीव हो पाएगा। लिहाजा ऑयल की कीमत स्लो नीचे आएगी, जैसे दादाजी कह रहे हैं कि इतना आसान नहीं होगा हुकूमत के लिए पेट्रोलियम की कीमतों में कमी करना या उसको स्टेबल रखना। बिल्कुल ठीक है, ठीक है जी, ये खबर थी, मैंने कहा मुकम्मल पढ़ दें। सामईन इकराम, एक बात कहनी बहुत ज़रूरी है। दुनिया के अंदर बीमारियां हैं बहुत सारी, हर और एक बीमारी के एक से ज़ायद इलाज है। शौकत खानम के पास ना कैंसर की बीमारी का एक ही इलाज है, इन्हों कीमो ठोक दो, गंजा कर दो। मतलब बंदे का मतलब इतनी तकलीफ होती है उस फर्द को, उस बच्चे को, उस बड़े को, कि रहे रब का नाम, लेकिन ठोकी जा रहे। 12 कीमो लगा दिए यार। दुनिया की बहुत सारी रिसर्चेस कहती हैं कि 3 कीमो से ज़्यादा नहीं लगाने चाहिए। अगर आप उसको इसके बाद एक नॉर्मल इंसान के तौर पे ज़िंदा रखना चाहते हैं तो हद 2 नहीं तो 3 कीमो, ये बाद रिसर्चेस के अंदर ये सजेस्ट किया गया है। हमने देखा है शौकत खानम 12 कीमो लगाता है, उसके बाद पीछे एक ही फैक्टर होता है, ख़ास तौर पे जो पेड कस्टमर होगा ना उसको तो 8 कीमो लग गई लगे। हाँ, जो वो जो कोई 2-4% उन्होंने रखे हुए हैं ज़कात के हवाले से, वो कहते हैं हम 60% लोगों का इलाज इस तरह करते हैं, और जाने वाले कहते हैं कि नवीद आलम मर गया बेचारा, उसको कहा 42 लाख रुपया देंगे तो तेरा इलाज शुरू करेंगे, और वो बेचारा बेड पे मर गया वहाँ पे, अल्लाह ताला उसको जन्नत नसीब करे। तो ये जितने भी पेड इलाज हैं ना कैंसर के, खुदारा वो ना करवाइए, क्योंकि उन्होंने जितना आपका इलाज प्रलॉन्ग करेंगे उतने वो पैसे कमाएंगे। ठीक हो गया ना। अब आप कहेंगे कि हम कहाँ जाएं, ईमेल में भी पूछा गया। ये शौकत खानम से थोड़ा सा आगे जाए ना, रायविंड रोड आता है, और रायविंड रोड पे थोड़ा सा आगे चले तो लेक सिटी के बाद राइट साइड के ऊपर इज्तिमागाह आ जाती है तबलीगी जमात वालों की, और तबलीग उस इज्तिमागाह के साथ ही राइट को मुड़ जाएं तो वहाँ पे एक हॉस्पिटल है, कैंसर केयर हॉस्पिटल। डॉक्टर शहरयार साहब ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, वो मेयो हॉस्पिटल के अंदर जो है प्रोफेसर ऑफ ऑन्कोलॉजी के तौर पे रिटायर हुए हैं, और वो तो नहीं चाहते कि हम उनके बारे में बात करें, क्योंकि लोग फौरी तौर पे इस हॉस्पिटल को शौकत खानम के साथ कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। लेकिन मैंने जो फ़र्क आपको बताना था कि यहाँ पे वो करते हैं इलाज रेडिएशन से, नंबर 1, ठीक है। नंबर 2, यहाँ पे किसी को इलाज से इनकार नहीं होता, भले वो आखिरी से भी अगली स्टेज पे हो। कैंसर के मरीज जब आखिरी स्टेज पे पहुंच जाते हैं तो उनको इतनी तकलीफ होती है कि उनके वर्सा देख नहीं पाते, तो उनके लिए मौत आसान करना भी एक मरहला होता है, क्योंकि उनके जो स्मेल बहुत आती है उनके पास से, और रिश्तेदार भाग जाते हैं बेचारे सारे। मैंने औलाद को भागते हुए देखा है कैंसर के मरीजों से। तो उनका ये कहना है कि जी हम किसी मरीज को इनकार नहीं करेंगे, भले वो आखिरी स्टेज पे हो, और वो करते हैं। उन्होंने एक वार्ड बना रखा है जहाँ पे उन्होंने वो मरीज रखने होते हैं कि जिनकी ज़िंदगी की अब कोई उम्मीद नहीं है, ठीक है, और वो उनके मौत का प्रोसेस आसान करते हैं। ये बहुत बड़ी नेकी है। और जो है ये जो मतलब कि अगर कैपेसिटी वाइज देखा जाए तो ये बेड कैपेसिटी वाइज तो इसके पास एशिया में सबसे बड़ी कैपेसिटी है बेड्स की। वो शौकत खानम का बेची जा रहा है कि सबसे बड़ा? शौकत खानम तो सारा वो 20 बेड थे उनके पास कैंसर के, आज से 4 साल पहले तक।
اب بڑھا مطلب 80 ٹوٹل بیڈ تھے, باقی 60 کے اوپر وہ جنرل بھی لوگوں کو پیسے دکھی باتیں کر رہے ہیں, موت کا مرحلہ اور یہ وہ سارا. یار میرا تو آ گیا نا بھائی, اور کوئی 8-10 سال نہیں. اصل بات بتائیں نا, ناظرین کرام, وہ قوم کو بھی کیمو ہی لگانے آیا ہوا ہے, درجن لگا دی ہے اس نے, 8 لگ گئی ہیں. وہ وہاں ایک تو وہاں پہ علاج چونکہ مفت ہوتا ہے تو اس لیے وہ کم سے کم دوائی دینے پہ یقین رکھتے ہیں, کم سے کم اس پہ یقین رکھتے ہیں, اور جتنی دوائی کم ہوگی اتنا مریض کا اپنی باڈی اندر سے زیادہ اپنے اندر وہ کیا پیدا کرے, قوت مدافعت پیدا کرے, امیون سسٹم بہتر ہوگا. اور میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ کیور کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ کی باڈی اس کے اوپر ریئیکٹ کرے, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ کیمو نہیں کرتے, وہ ریڈیشن کرتے, ٹھیک ہے نا. تو چونکہ ان کا کوئی فائنانشیل انٹرسٹ نہیں ہوتا, جو دے اس کا بھلا, جو نہ دے اس کا بھی بھلا والا حساب ہے. روزانہ کا وہ کوئی 150 کے قریب مریض جو ہے وہ ٹریٹ کر لیتے ہیں, ان کی جو کیپیسٹی ہے اس وقت. 150 مریض بڑا مریض ہوتا ہے یار کینسر کا, بہت کیپیسٹی جی. تو میں نے کہا کہ یہ ذرا جو ہے اس کو ہم آپ کی نشاندہی کرواتے چلیں. لوگ پوچھتے ہیں, آپ چلے جائیے وہاں پہ بورڈ لگے ہوئے ہیں, مریض کو ساتھ لیجیے اور چلے جائیے وہاں پہ. اب ہمارے پاس بدقسمتی سے ڈاکٹر شہر یار صاحب کا ہی نمبر ہے, اور ڈاکٹر صاحب بزی ہوتے ہیں, کبھی فون اٹھا پاتے ہیں, کہیں نہیں اٹھا پاتے, لوگ مایوس ہوتے ہیں. جب اوپن فار آل ہاسپٹل ہے تو اس کے لیے کسی ریفرنس کی کیا ضرورت ہے. صرف یہ ہے کہ وہ خوبصورت ماڈل گرلیں اور بچے رکھ کے وہ اشتہار نہیں بنواتے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں جتنے پیسے اشتہار پہ ضائع ہونے ہیں اتنے کی 4 اینٹیں لگ جائیں گی میرے ہاسپٹل کے اندر. اور میڈیا کا دور ہے, میرا خیال ہے کسی کو والنٹیئر کرنا چاہیے, کسی ایڈورٹیزمنٹ فرم کو ڈاکٹر صاحب کا کوئی 1-2 ایڈ بنا دیں یار. یہ ٹائم بہت مہنگا, لیکن نہیں سوشل میڈیا پہ چلا دیں گے ہم, دادا پوتا شو میں چلا دیں گے, ٹائم ایکسیڈ کر رہا ہے. ہمارے جیسے تو 2-4 لوگ ہوں گے نا جی جو ڈاکٹر صاحب کے اس نیک کام کے اندر اپنا حصہ ڈال دیں, تو بہت سارے لوگ چلانے کو تیار ہوں گے یار. اور آج کل سب سے مؤثر میڈیا بھلا کون سا ہے؟ سوشل میڈیا نہیں, واٹس ایپ میڈیا. وہ واٹس ایپ پہ چل گیا تو میرا مطلب ہے سارے ٹی وی شیوی پیچھے رہ گئے جی. آؤ سارے فیس بک ٹائم ایکسیڈ کر رہا ہے. خبریں پڑھ لوں بالکل جلدی. پاکستان کو $1 بلین یورو بانڈ کی پروسیڈ سے مل گیا. کب ہوا ہے دادا جی؟ یہ لاسٹ ویک ہوا تھا. انٹرنیشنل مارکیٹ سے اس نے اٹھا لیا ہے. گڈ ہو گیا, ٹھیک ہے. 8.54%. ہاں جی, 8.5% پہ. آہو آستہ ہی بولو. ازبکستان پاکستان کی سی پورٹ یوز کرے گا ٹریڈ کے لیے, کیونکہ ازبک قوم بھی اتنا نہیں جانتی. آفر کیا ہے. اچھا ٹھیک ہے, اسے کہا کہ جی آپ ہمارا ازبک قوم سے زیادہ ازبکستان جانتا ہوں. وہ پہلے آئے تھے نا جی, وہ چیک کرتے پھر رہے تھے جی. وہ کبھی وہ اورین طیارے چیک کرتے پھر رہے تھے, وہ اس وقت جی جنہوں نے 3 اورین طیارے نہیں اڑائے تھے مہران بیس کے اوپر, کبھی وہ چیک کرتے پھر رہے تھے, کبھی وہ نیوی میں گھس گئے تھے. خدا کا خوف کرے یار, کو خبر دیتے وقت کوئی سینس ہی پیدا کر لیا کریں اس کے اندر. ان کی ایڈوانس پارٹی آئی تھی چیک کرنے کے لیے جی. چائنا جو ہے وہ پاکستان سے 300 ٹن مرچ, سرخ مرچ نہیں ہوتی, ہاں جی, وہ امپورٹ کرے گا. یس, بتایا بھی تھا دادا پتہ شو کے مرچ مہنگی ہونے لگی ہے. نہیں مرچ مہنگی نہیں ہونے لگی, کہ یہ سی پیک کا واحد بینیفٹ ہے جو عام کسان تک پہنچنے لگا. ٹھیک ہے, وہ آپ کو بیج دیتے ہیں, طریقہ بتاتے ہیں, اور پروڈکشن کے وہ بائر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس سے بڑی اچھی چیز کیا ہو سکتی ہے, کیا آپ کو پتا ہو؟ بالکل ٹھیک ہے. اب ماسٹر چنگان موٹر نے کہا ہے کہ اگلے 2 سال تک ہماری 60% گاڑی لوکلائز ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی, یعنی صرف انجن ہی باہر سے آیا کرے گا. ہوگی اور شاویز کا ملک کیوبا نے پاکستان کو آفر کی ہے کہ وہ پاکستان میں ویکسین کی پروڈکشن فیسلٹی جو ہے وہ اسٹیبلش ہم اسے کرنے میں مدد کر سکتے ہیں. ہاں, ہم نے چائنا کی میں سے پہلے بھی کر لی, 1 لاکھ ویکسین روزانہ کی لگ رہی ہے جی. کون سی؟ سائنا فارم اور سائنو ویک 2 ہیں اس کی. سائنا فارم میرا خیال لگے پاکستان میں بن رہی ہے جی. 1 لاکھ شارٹس روزانہ. خدا کر کے کفر ٹوٹا. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن لمیٹڈ پی ٹی سی ایل نے بھی پہلے ہاف میں 68 بلین کا ریونیو جو ہے نا وہ کما لیا ہے. 68 بلین کا ریونیو ہے, لیکن میرا مطلب ہے کہ اس میں سے پروفٹ کتنا ہے. یہ دیکھنے والی بات دادا جی. اس کا ریونیو سینکڑوں ارب کا ہوتا تھا. 100 روپے کا اس کا شیئر تھا, اب اسے 10 روپے پہ کوئی نہیں پوچھتا. یہ بھی کمال ہے. اچھا جی,
आगे चले, ओजीडीसी की खबर जो है वो कल के प्रोग्राम में रह गई। ओजीडीसी, पीपीएल, माड़ी पेट्रोलियम और कुछ प्राइवेट कंपनियों के साथ मिलके अबू धाबी में जो एक बिड के थ्रू कुएं और एक्सप्लोरेशन के जो ब्लॉक्स अलॉट हुए थे 2019 में, फाइनली ओजीडीसी ऑथराइज्ड हो गया, वो वहां पे एक्सप्लोर करेगा ऑयल और गैस। यानी कि ओजीडीसीएल, पीपीएल, माड़ी माड़ी पेट्रोलियम ने मिलकर एक कंपनी बनाई है जो कि बैरून मुल्क ये तलाश करेगी। बुनियादी तौर पे ये बनाई गई थी अमेरिका बहादुर के कहने के ऊपर। अब ये कहेगा हर खबर के ऊपर ये बुढ़ा नज़र रख के बैठा होता है, तो मैं बुनियादी तौर पे इसीलिए बैठा हुआ हूँ इधर। तो ये बेसिकली ज़रूरत थी अमेरिका बहादुर को कि इराक़ में जब उसने हमला और कब्ज़ा किया था कि वहाँ पे कोई इंडस्ट्रियल एक्टिविटी जनरेट हो, तो उसने हमें हुक्म दिया था कि तुम भी इधर कूदो। तो हमारी सरकार तो लेट हो गई, सरकार के सरकारी काम होते हैं। लकी सीमेंट वाला ने वहाँ पे जाके प्लांट लगा लिया था। ओ यार वो, हाँ पता चल गया, सैमसंग की फैक्ट्री लकी सीमेंट वाले लगा रहे हैं। अच्छा जी, वो है लोकल पार्टनर लकी तबा। हाँ, तबा ग्रुप जो है, लकी ग्रुप जो है, उन्होंने बता दिया है किसको भला, किसको? कराची स्टॉक एक्सचेंज को, ओके, कि ये वो कंपनी साड़ी है वो है ना साड़ी। आओ ठीक है जी। प्रोग्राम का टाइम खत्म हो गया, आखिरी खबर पढ़ रहा हूँ। पाकिस्तान की जो पावर जनरेशन है वो 2000 फाइनेंशियल ईयर 2021 में यानी 30 जून तक 7% बढ़कर 1,30,223 गीगावाट की पीक उसने टच की है। लोड शेडिंग आपके सामने है, बाकी समझदार हो यार। तो फिर बिजली क्यों नहीं? आपको पता पंजाब के अंदर एमरजेंसी में 6 दिनों के लिए गैस की सप्लाई जो है तमाम सनतों को बंद कर दी गई। अच्छा जी। अच्छा, उसमें फर्ज तो ये किया गया होगा ना कि पिछले वीकेंड के ऊपर कि इस वीकेंड की छुट्टियां होनी है और लेबर ने वापस नहीं आना और इंडस्ट्री को गैस की ज़रूरत नहीं है, तो लिहाजा बंद करके तो 1 हफ्ते के लिए ये गैस डाइवर्ट करें बिजली साज अदारों को, और वो इससे बिजली बनाएं और यूं गैस की लोड शेडिंग गर्मियों इस शदीद गर्मी में ना हो सके ईद की छुट्टियों में। ठीक है, ये बुनियादी मकसद ये था। लेकिन आपको पता है ना कि ये कोई अच्छा काम करने की कोशिश भी करे तो जूते ही पड़ते हैं। तो अजहर के लौंडे को फिर छितरौल हुई है। ठीक है, अजहर के लौंडे को फिर छितरौल हुई है कि मामा फर्नेस ऑयल अरेंज किए बगैर तुमने गैस बंद कर दी है, और जिन इंडस्ट्रीज के एक्सपोर्ट आर्डर हैं उन्होंने तो बंद नहीं होने देनी होती ना। मुझे याद है मुझे वाकया सुनाया, मैं सुना ही दूं यार, वाकया तो मुख्तसरन सुनाना है। ये जो अंजुम साहब नहीं है एफपीसीसीआई के सदर, अंजुम निसार की बात कर रहे हैं। अंजुम निसार के वालिद साहब थे मियां निसार अल्लाह डंका साहब। निसार डंका साहब से हमारी बड़ी याद अल्लाह रही है जब तक वो हयात थे, बहुत कमाल के आदमी थे। तो वो बताने लगे कि जनाब दूसरी जंग अजीम में कुछ ऑर्डर्स आ गए। अच्छा जी। और गोरे ने कहा कि ये ऑर्डर जो है ना इस वक्त पे आने चाहिए। तो फिर डंका साहब ने ये किया, ऊपर से ईद की छुट्टियां आ गई। अब काम लेदर का था, मेजोरिटी लेबर भी उसके अंदर मुस्लिम लेबर ही काम करती है जी। मतलब कि नॉन हिंदू तो नहीं करते ना, उनके तो वो मजहबी मामला आ जाते हैं उसके अंदर। तो लेदर का काम था, और वो ये जो सोल और अपर थे ना बूटों के, वो सारे सब कॉन्टिनेंट से बन के जाते थे दूसरी जंग अजीम में गोरे की फौजों के लिए। ठीक है। तो वो उन्होंने जनाब उन्होंने कहा ईद आ गया, ज़्यादातर लेबर मुसलमान थी, तो मैंने कहा कि क्या किया जाए। लिहाजा मैंने वहाँ पे 10 बकरे मंगवा लिए। लेबर को कहा कि काम नहीं छोड़ के जाना, ठीक है। 10 बकरे मंगवाए, कुछ 30-40 देगे पकवाई और उनको वहीं पे खिलाया, और काम के अंदर वक्फा नहीं होने। ठीक है, ठीक, शिफ्टों में खाते पीते होंगे ना। और वो एक शिफ्ट ने खा लिया, दूसरी शिफ्ट ने काम कर लिया। इस तरह करके उन्होंने वो जो ईद के दिनों का जो था वो कहते फिर जाके वो ऑर्डर जो था वो वक्त पे हम डिस्पैच कर सके। और खैर करना होता जी, एक्सपोर्टर ने ऐसा करना होता। तो आपने अगर बिजली गैस बंद करनी थी उनको आप भर वक्त बताते और वो उसके लिए कोई अल्टरनेटिव अरेंज कर लेते। उन्होंने फैक्ट्री बंद नहीं करनी, और मुश्किल से तो 4 ऑर्डर लगे हैं यार हमें इंडिया में कोरोना फैलने की वजह से। अब वो भी आप जो है यहाँ से भगाना चाह रहे हो। अजहर के लौंडे, कुछ खुदा का खौफ करो यार, इस कौम पे रहम कर दो यार। अल्लाह आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्के खुदा में तकसीम करने की। आप समझ आई हो मेरी दुआ का मतलब जी। आप लोगों में आसानियाँ तकसीम नहीं करेंगे ना तो आपको आसानियाँ अता नहीं होंगी।
جی صحیح کہہ رہے ہیں. ثانی خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتا شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.